मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही कीमती मालूमात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो रहा हूँ। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कोरलिश उस्मान सीज़न 7 के ऊपर। सीज़न 7 किस तरह का सीज़न होगा? क्या सीज़न 7 शायकीनों की तवक्कात के ऊपर पूरा उतरेगा? अब तक के मालूमात के मुताबिक बोज़देक कोशिश कर रहा है कि कोरलिश उस्मान सीज़न 7 को इतना शानदार बनाया जाए कि तुर्किया का कोई भी ड्रामा सीरीज़, तारीखी ड्रामा सीरीज़ कोरलिश उस्मान सीज़न 7 का मुकाबला ना कर पाए, क्योंकि कोरलिश उस्मान सीज़न 7 कोरलिश उस्मान सीरीज़ का आखिरी सीज़न है और इसके बाद हम उस्मान गाजी को हमेशा के लिए अलविदा कह देंगे। आगे अगर बनेगा भी तो वो उरहान सीरीज़ होगा, उस्मान गाजी सीरीज़ नहीं। और अगर उस्मान गाजी को दिखाना भी हुआ तो अदाकार कोई और होगा, उरहान सीरीज़ में बुराक ओस जीवित नहीं। तो क्या बोज़देक सीज़न 7 को शानदार बनाने में कामयाब होगा या फिर नहीं? आज की इस वीडियो में हम आपको ये भी बताने जा रहे हैं। और इसके अलावा सीज़न 7 में तारीख का कौन सा दौर दिखाया जाएगा, सीज़न 7 में उस्मान गाजी का लुक कैसा होगा, ये सवाल जो कि आप सबकी जानिब से बार बार कमेंट सेक्शन में किया जा रहा है कि क्या सीज़न 7 में उस्मान गाजी और उनके साथी बूढ़े हो जाएंगे, क्या उनको बूढ़ा दिखाया जाएगा? आज की इस वीडियो में हम इसके ऊपर भी बातचीत करने जा रहे हैं। और सीज़न 7 में उस्मान गाजी के टक्कर का दुश्मन कौन होगा, आखिरकार कौन था वो जिसके बारे में ये मशहूर है कि निकोला के बाद जिसने उस्मान गाजी को सबसे ज़्यादा टफ टाइम दिया वो यही दुश्मन था। तो कौन था ये दुश्मन? आज की इस वीडियो में हम इस दुश्मन के ऊपर भी बात करने जा रहे हैं। और इसके अलावा सीज़न 7 में उस्मान गाजी के कौन से नए तारीखी जंगजुओं की वापसी होने जा रही हैं, वो तारीखी सिपाही जिन्होंने कभी भी किसी भी दौर में उस्मान गाजी का साथ ना छोड़ा, जिन्होंने अल्लाह के राह में जिहाद करते हुए जामे शहादत नोश की, वो जो बुरसा की फतह में उरहान गाजी के साथ शाना बशाना लड़े, वो तारीखी जंगजू जिनका जिक्र तारीख में ज़्यादा मिलता है लेकिन उनको हमने ड्रामे में नहीं देखा, अगर देखा भी तो उनको दरमियान में निकाल दिया गया। आखिरकार कौन है वो जिनकी एंट्री बोज़देक ना चाहते हुए भी करवाएगा? आज की इस वीडियो में ये तमाम तर मालूमात शामिल है, लिहाजा इस वीडियो को एक सेकंड के लिए भी मिस ना करें। तो चलें नाज़रीन करम, हम सबसे पहले बात करेंगे उस्मान गाजी के लुक के बारे में कि क्या वाकई में वो सीज़न 7 में बूढ़ा होगा, क्या उस्मान गाजी को बूढ़ा दिखा दिया जाएगा? तो नाज़रीन करम, इसके मुतल्लिक मैं पहले भी आपको राय दे चुका हूँ, लेकिन आप सबका इसरार था कमेंट सेक्शन में, तो मैंने कहा एक बार फिर आपको वाज़ेह कर दूँ कि कोरलिश उस्मान सीज़न 7 में टाइम जंप कोई नहीं होगा। उस्मान गाजी का वही लुक होगा जो सीज़न 6 में था। इससे पहले बोज़देक ने बुराक ओस जीवित को ये कहा था कि शायकीन आपको बूढ़ा होता हुआ देखना चाहते हैं, तो क्या आप राज़ी हैं कि आपके लुक में कुछ चेंजेस करें, यानी आपको बूढ़ा किया जाए? तो बुराक ओस जीवित ने साफ इनकार किया और महमद बोज़देक को ये कहा कि आप नहीं जानते, हम अदाकार ही जानते हैं, इस तरह हमारे करियर पर असर पड़ सकता है। अब मेरे ख्याल में इस तरह करियर पर कोई असर नहीं पड़ता। बुराक ओस जीवित वैसे ही बोल रहा है और इसको पसंद नहीं अपने आप को बूढ़ा दिखाना। तो आपको वाज़ेह कर दो कि कोरलिश उस्मान सीज़न 7 में उस्मान गाजी का वही लुक रहेगा जो कि आप लोगों ने कोरलिश उस्मान सीज़न 6 में देखा था। अब बात करेंगे नाज़रीन कराम सीज़न 7 के सबसे बड़े दुश्मन के बारे में, वो जिसके बारे में ये मशहूर है कि इस कमांडर ने उस्मान गाजी को 2 बार मैदान जंग में शिकस्त दिया था। अब ये कौन सा मैदान जंग था, सबसे पहले आपको ये बताते हैं नाज़रीन कराम। ये जंग था कोपोरो हिसार या फिर जंगे बफ्यूस। तारीख़ इस जंग को 2 नामों से याद रखता है, कोपोरो हिसार का जंग या फिर जंगे बफ्यूस। जंगे बफ्यूस में उस्मान गाजी कोपोरो हिसार पर हमलावर हुआ था, लेकिन ये कमांडर जिसका नाम मोज़लोन था, ये उस वक्त में बुरसा का कमांडर था। और जब इसको पता चला कि उस्मान गाजी कोपोरो हिसार किले पर हमलावर हुआ तो इस कमांडर ने मैदान बफ्यूस में उस्मान गाजी के लिए जाल बिछाया और उस्मान गाजी को पीछे हटने पर मजबूर किया। इस तरह तारीखदान ये कहते हैं कि इस कमांडर ने उस्मान गाजी को
ایک بار میدان جنگ میں شکست دیا تھا۔ البتہ اس کے کچھ دنوں بعد عثمان غازی کوپورو حصار قلعے پر دوبارہ حملہ آور ہوئے اور کوپورو حصار قلعے کو کامیابی کے ساتھ فتح کیا۔ تاریخدان یہ بھی کہتے ہیں کہ عثمان غازی نے جب دوبارہ حملہ کیا تو یہ کمانڈر عثمان غازی کے راہ میں دوبارہ رکاوٹ نہ بنا اور بورسا میں ہی آرام سے بیٹھا رہا۔ اس کمانڈر کا نام موزلون تھا اور یہ عثمان غازی کے بے خوف دشمنوں میں سب سے نمایاں نام رکھتا ہے۔ خیر اس کا خاتمہ اورحان غازی کے ہاتھوں ہوا۔ جی ہاں، یہ بورسا کا آخری کمانڈر تھا، یعنی بازنطینیوں کا یہ وہ آخری کمانڈر تھا جس نے بورسا پر آخری بار حکمرانی کی، اور پھر بورسا کو اورحان غازی نے فتح کیا اور اس کمانڈر کو جہنم رسید کیا۔ اب ناظرین کرام بات کریں گے ان تاریخی کرداروں کے بارے میں جن کی انٹری بوزدیگ نہ چاہتے ہوئے بھی کروائے گا۔ تو ناظرین کرام اس لسٹ میں سب سے بڑا اور تاریخی نام آتا ہے میخائیل کوسس کا۔ میخائیل کوسس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ بورسا کو فتح کرنے میں 30% ہاتھ میخائیل کوسس کا تھا، کیونکہ اس وقت میں جس وقت میں بورسا کو فتح کیا جا رہا تھا، میخائیل کوسس عثمان غازی کی جانب سے بطور جاسوس بورسا میں گئے تھے اور یہ شہنشاہ کے وفادار سپاہیوں میں سے تھا، لہٰذا جو بھی اہم خبر ہوتا میخائیل کوسس سب سے پہلے اورحان غازی کو پہنچاتا۔ یہ اہم معلومات جو میخائیل کوسس اورحان غازی تک پہنچاتا اورحان غازی کے لیے کافی مفید ثابت ہوئے اور بورسا کو فتح کرنے میں بھی ان معلومات کا ایک بڑا ہاتھ تھا۔ لہٰذا اگر سیزن 7 کو شاندار بنانا ہے تو اس کردار کی انٹری بوزدیگ کو نہ چاہتے ہوئے بھی کروانی پڑے گی۔ اب آتے ہیں دوسرے بڑے تاریخی شخصیت کی جانب، وہ ہے ناظرین کرام قنور علب۔ قنور علب کی انٹری بوزدیگ نے سیزن 1 میں بھی کروا دی لیکن ناکام رہا۔ اداکار کے ساتھ اچھے تعلق نہ رکھنے کی وجہ سے وہ اداکار چلا گیا۔ پھر سیزن 3 میں بوزدیگ نے پھر قنور علب کی انٹری کروا دی، لیکن اس اداکار نے بھی بوزدیگ سے ایک شکوہ کیا کہ آپ مجھے اسکرین ٹائم کم دے رہے ہو، میرا اسکرین ٹائم بڑھا دیجئے، جس پر بوزدیگ نے صاف انکار کہہ کر کہا کہ نہیں، ہمارے یہی رول ہے اور رول کے مطابق تمہیں چلنا ہوگا، جس کی وجہ سے یہ اداکار شدید خفا ہوا اور صلاح الدین ایوبی ڈرامہ سیریز میں لارڈ گائے کا کردار ادا کرنے کے لیے چلا گیا۔ اب بوزدیگ اگر دوبارہ قنور علب کی انٹری کروانا چاہتا ہے تو کروا سکتا ہے۔ یہ اداکار فی الحال اس کے پاس کوئی ڈرامہ نہیں ہے، یعنی فارغ ہے، تو اگر بوزدیگ نے کوشش کیا، جس طرح بوزدیگ نے ترگت کو لانے کی کوشش کیا، تو پھر بات بن سکتی ہے اور قنور علب آ سکتا ہے یہی اداکار۔ اگر یہ اداکار راضی نہ ہوا تو کسی اور اداکار کو لانا چاہیے بوزدیگ کو، لیکن اس تاریخی کردار کو بولنا نہیں چاہیے، ہرگز بھی نہیں۔ اور تیسرا کردار ہے سامسا چاوشکی۔ اب اگر یہ 3 تاریخی کردار سیزن 7 میں شامل ہوئے تو واقعی میں سیزن 7 شاندار سیزن ہوگا اور یہ سیزن شائقینوں کی توقعات کے اوپر پورا اترے گا۔ اور اگر ایسا نہ ہوا، یہ 3 کردار نہ آئے، تو انجام بوزدیگ کو معلوم ہے۔ سیزن 6 کا جس طرح انجام تھا سیزن 7 کا وہی حشر ہوگا۔ تو ناظرین کرام یہ تو تھی میری آج کی ویڈیو، ملتے ہیں پھر اگلی کسی ویڈیو میں۔ میرے چینل پر آنے کا شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔